अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अफसा कोमल। सैलाब की इस वक्त मुल्क के अंदर चारों सूबों में जो सूरत हाल है उससे आप लोग वाकिफ़ हैं और हमारी जो सियासी तरजीहात रहती हैं उनसे भी आप बड़े अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं। 1-2 मिनट प्रोग्राम लेट भी इसलिए किया क्योंकि इस वक्त गुजरात में एक जलसा जारी है। पंजाब सूबा जो है वो भी पीछे नहीं है सैलाब की सूरत हाल में, लेकिन जो सूबे के करता धरता सीएम साहब हैं उनके होम ग्राउंड पे जलसा हो रहा है तो वो वहाँ पर बहुत मसरूफ़ है। और फिर अपनी हमदर्दी का इजहार भी, वो खान साहब हों या पंजाब के वज़ीर आला, वो आवाम से हमदर्दी का इजहार भी कुछ इस तरीके से कर रहे हैं कि अपने सियासी मुखालफिन की नेम कॉलिंग हो, उनके नाम बिगाड़ना हो या फिर किसी न किसी लेवल पे जुगते लगाना हो, तो वो एक सिलसिला तो अपनी तरफ जारी रहेगा। वी विल नॉट मेक इट पॉलिटिकल। आज हम बात करेंगे सीरियस लेवल्स के ऊपर, जो एक तो ग़िज़ाई अशिया की कमी है कि ये जो ख़तरा है वो मौजूद है, लाखों मकान गिर गए, इंफ्रास्ट्रक्चर वापस कैसे ये सड़कें पुल घर तामीर हो सकेंगे वो एक अलग मसला है। फिर खेतों में जो पानी खड़ा हुआ है उसकी वजह से आगे जो फूड शॉर्टेज है वो आपको पता है कि इस वक्त हमारे कौमी मसाइल में सबसे ज़्यादा डिबेटेबल है और उसके ऊपर बात हो रही है। लेकिन एक इन सारी चीज़ों में जो हम बात कर रहे हैं इन एक्सपर्ट्स से, वो ये बात कहते हैं कि अब आगे के लिए हम क्या करेंगे। अगर खुदा न खास्ता अगले साल भी मानसून की इसी तरह की बारिशें होती हैं तो क्या उस हवाले से हम कोई बेहतर सिस्टम्स इतने अरसे के अंदर बना सकते हैं? क्योंकि पिछली दफ़ा 2010 का जो सैलाब था उसको कवर करने वाले सहाफ़ियों से भी अगर हम बात करें तो वो बताते हैं कि जो इलाके उस वक्त मुतासिर हुए थे उससे डबल ज़्यादा नुकसान उन्हीं इलाकों में इस बार हुआ है। तो अगर हमने पिछले 12 साल में कुछ नहीं बदला, कुछ सिस्टम्स नहीं बनाए इस तरह की सूरत हाल से बचने के लिए, तो अब आगे हमें क्या करना होगा, क्या हमें मुख्तलिफ तरीके से इसको देखना होगा? एक डिबेट ये है। लेकिन हमारा आज का जो प्रोग्राम का मेन फोकस होगा वो ये है कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में ख़वातीन और बच्चों को जो सेहत के मसाइल दरपेश हैं उनके हवाले से हम बात करेंगे, क्योंकि जैसे मुल्क की निस्फ आबादी ख़वातीन पर मुश्तमिल है, इसी तरह ये बलूचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के सैलाबज़दा इलाकों में भी निस्फ तादाद ख़वातीन और बच्चों की है। अक़वाम मुत्तहिदा का जो इदारा है रिप्रोडक्टिव हेल्थ एजेंसी जो उनकी है, उनकी तरफ से जो तफसीलात बताई गई हैं वो ये है कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में तकरीबन 6.5 लाख ख़वातीन ऐसी हैं जो हामला हैं, प्रेगनेंट हैं, और इनमें 73,000 के करीब जो ख़वातीन हैं उनके यहाँ 1 माह के अंदर बच्चों की पैदाइश मुतवक्के है। तो इन मुतासरा इलाकों में मौजूद जो इमदादी इदारे हैं उनके कारकुन और जो हमारे रिपोर्टर्स वहाँ पे हैं वो बताते हैं कि ख़वातीन के लिए तो सर छुपाने की जगह भी नहीं है, साफ़ पानी भी नहीं है, और जो ये वक्त होता है इन ख़वातीन के लिए, बच्चों के लिए और माँ के लिए मुतवादिन जो ग़िज़ा होती है वो बहुत ज़रूरी होती है, कुछ दवाएँ होती हैं वो बहुत ज़रूरी होती हैं, और सर छुपाने की जगह और फिर बाद में बच्चे की पैदाइश के हवाले से जो इंतज़ामात होते हैं वो मौजूद नहीं है। इसके अलावा सेपरेटली जो वाटर बॉर्न डिजीज़ होते हैं, पानी की वजह से जो बीमारियां होती हैं जिसमें मलेरिया है, डायरिया है, डेंगू है और बाकी जल्द के मसाइल हैं, वो सब असर उठाने लगे हैं। अल खिदमत फाउंडेशन ने कुछ नंबर्स दिए हैं इस हवाले से। उन्होंने ये बताया कि सिर्फ 1 अरब रुपए की अद्वियात दरकार हैं इन इलाकों में। तो ये ग्राउंड पे काम करने वाले लोग हैं जो हमें ये बात बताते हैं। क्या आगे हो सकता है इस हवाले से, ख़वातीन के हवाले से, ख़ास तौर पे जो हामला ख़वातीन है उनके हवाले से क्या किया जाना चाहिए, इसको आज हम मौजू बनाएंगे। और इसके लिए जिन शख्सियात को हमने दावत दी है वो दोनों बहुत बेहतरीन जो है वो हेल्थ स्पेशलिस्ट हैं। हमारे साहिरा काज़मी साहिबा हैं, आप सीनियर कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट हैं, मारूफ ऑथर हैं, और जो ख़वातीन के सेहत के हवाले से जो मामलात हैं उसके ऊपर आप लिखती हैं और उसके हवाले से आप आवाज़ भी उठाती हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। फिर हमारे साथ डॉक्टर ओमतुल्ला ज़रीन साहिबा भी मौजूद हैं। आप प्रोफेसर हैं, डायरेक्टर हैं अल खिदमत फाउंडेशन में जच्चा बच्चा हेल्थ के हवाले से, मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ के हवाले से हम आपसे भी जानेंगे कि आपके क्या ख्यालात हैं। और आप मौजूद भी इस वक्त बलूचिस्तान में हैं तो गहरी नज़र रखती हैं तमाम इशूज़ के ऊपर जो दरपेश है इस वक्त तमाम को। और कुर्रतुल-ऐन वज़ीर साहिबा भी हमारे साथ होंगी। आप एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हैं नौशहरा की, कुछ देर में वो भी हमें ज्वाइन कर लेंगी। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। मैं डॉक्टर ताहिरा साहिबा आपसे आगाज़ करती हूँ। आपकी एक तहरीर हमने पढ़ी और जिसने पढ़ी वो उनकी आंखें नम हो गई वो पढ़ के। आपने उसमें बयान किया है कि किस तरह एक अलमिया जन्म ले रहा है इस वक्त मुल्क के मुतासरा फ्लड से मुतासरा इलाकों में, कि न सिर्फ वो माएँ हैं बल्कि उनके जो बच्चे हैं वो भी, उनकी भी जान को ख़तरा लाहक है। अब खुद ही अगर आप अपने अल्फाज में हमें बयान करें इसको कि आपने बतौर एक मेडिकल स्पेशलिस्ट, आप प्रोफेशनल, आप क्या समझती हैं कि ये कितना संजीदा मसला है इस वक्त जो हमें दरपेश है? थैंक यू अक्सा, आपने इनवाइट किया। मसला ये है कि प्रेग्नेंट औरत को आप एक नहीं गिनेंगे, आप 2 गिनेंगे। अगर WHO ने या UNO ने कहा है कि 7 लाख, तकरीबन 7 लाख औरतें, तो इसका मतलब है कि हमारे पास जो इस वक्त अफेक्टिव्स हैं वो 14 लाख हैं।
ठीक है। अब इन 14 लाख को आपको पता है कि जब बच्चा बन रहा होता है तो उसके लिए बहुत सी चीजें माँ को खानी पड़ती हैं, जिसमें ज्यादा फौलाद हो, कैल्शियम हो, मुख्तलिफ तरह के जो ग़िज़ा है उसको इम्प्रूव करना पड़ता है, उसके रेस्ट टाइमिंग्स उसके होने चाहिए ताकि जो आने वाला बच्चा है, वो हमारे आने वाली जनरेशन है, वो अच्छी कंडीशन में पैदा हो। ये कंडीशंस जो हैं, जिनमें 7 लाख औरतें मौजूद हैं जिनके पास ना खाने को है, ना पीने को है, ना ही कुछ और है, और प्लस इस इब्तिला का स्ट्रेस अलहदा से है। वो देखें कि उन 7 लाख बच्चों को जो वो किस तरह के बच्चे पैदा होंगे, पहली बात ये। दूसरी बात जो मैंने इस खबर में पढ़ा था, जिसके बाद मैंने लिखा कि 70,000 औरतें जो हैं वो डिलीवर होने वाली हैं विद इन अ मंथ। इसका मतलब है कि 70,000 औरतों की डिलीवरी के इंतजामात करने हैं आपको, और 70,000 औरतों की डिलीवरी का मतलब ये है कि ऑन एवरेज अगर आप ये सोचें कि खून की एक बोतल चाहिए होगी, या क्योंकि सारी मेल नरिश्ड औरतें होंगी, और वैसे भी इन इलाकों में कॉन्ट्रासेप्शन और फैमिली प्लानिंग बहुत कम है, तो ऑलरेडी औरतें 4-4, 6-6 बच्चे पैदा कर चुकी होती हैं। उसके बाद उनकी हालत वैसे ही बुरी होती है, वो वैसे ही मौत की सरहद पे खड़ी होती हैं। तो ड्यूरिंग डिलीवरी ऑन एवरेज हम कहते हैं कि आधे से पौना लीटर जो खून है वो जाया होता है। अब एक हेल्दी औरत जैसे मैं और आप हैं, हमारी बॉडी में होगा 4.5 से 5 लीटर खून, लेकिन जो औरत जितनी मेल नरिश्ड होगी उसमें खून उतना ही कम होगा। चले हम अंदाजा लगा लेते हैं, ये मैंने आर्टिकल में भी लिखा है कि 4 लीटर खून, ठीक है। 4 लीटर खून में से अगर पौना लीटर निकल के रुक जाए तब वो औरत बच सकती है, लेकिन अगर वो ना रुके तो, और कौन होगा वहां पे खून रोकने वाला, कौन होगा उसे दवाई देने वाला, कौन होगा जो उसे उस वक्त में असिस्ट कराएगा डिलीवरी में। अगर सब कुछ स्मूथ है तो स्मूथ है, लेकिन अगर स्मूथ नहीं है, अगर बच्चा टेढ़ा है, बच्चा आड़ा है, बच्चे का पैदा होते वक्त उल्टा है, सर नहीं निकलता, तो क्या आपके पास ऑन द स्पॉट वहां पे इतने डॉक्टर्स या इतने ट्रेडिशनल बर्थ अटेंडेंट्स मौजूद हैं जो 70,000 डिलीवरियां कंडक्ट कराएं? अच्छा, उसके बाद बच्चा पैदा हो गया, अब उसकी आवल कौन काटेगा, किस इंस्ट्रूमेंट से काटेगा? क्या वहां पे जो इंस्ट्रूमेंट होगा वो स्टरलाइज्ड होगा? टेटनस से आप कैसे बचेंगे? उसके बाद इन्फेक्शन का रेट जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। इन्फेक्शन से एंटीबायोटिक्स हैं इतनी, कैसे बचेंगे? माँ कैसे अपने बच्चे को दूध पिलाएगी? जो माँ पहले ही मेल नरिश्ड है, जिसको पानी और ग़िज़ा के लाले पड़े हुए, दूध कहाँ से आएगा? वो जो बच्चा है उसको हिफाजती टीके कहाँ से लगेंगे? सो एक लॉन्ग लिस्ट है सोचने वाली, और इट्स ए लॉन्ग लिस्ट। और मसला ये है कि हमारे पॉलिसी मेकर्स जो हैं वो इस बात को सोच ही नहीं रहे। सब लोग ये सोच रहे हैं कि हाँ ठीक है, रोटी पहुंचानी है, पानी पहुंचाना है, कपड़े पहुंचाने हैं। डॉक्टर साहब, एक मिसकंसेप्शन एक और भी है, मैं चाहूंगी जो आपने बात की है, मैं इसी पैराए में डॉक्टर जरी से भी बात करूं क्योंकि वो ऑन ग्राउंड है। ये जो आप बात की निशानदेही कर रही हैं कि वो खवातीन जो इन इलाकों में मौजूद हैं वो मेल नरिश्ड हैं, हम ये भी देखते हैं कि एक बहुत बड़ा तादाद होती है जो बच्चों की पैदाइश के दौरान जो इंतकाल करने वाली खवातीन या फिर बच्चे मेल नरिश्ड पैदा होना, वो इन्हीं इलाकों से रिपोर्ट होता है। तो डॉक्टर जरी से एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम पूछते हैं, क्योंकि वो ऑन तो वो क्या इस बात से इत्तेफाक करती हैं कि सेहत के में भी फर्क है इन इलाकों में जो खवातीन मौजूद हैं, तो इस हवाले से फिर कैसे इसको देखना होगा एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात करें आज जो सैलाब में इस वक्त सूरत हाल है उसमें बिलखुसूस स्पेशली हम बात ये कर रहे हैं कि खवातीन को जिन किस्म के मसाइल का सामना है, और वो जिनमें ख़ास तौर पे बिलखुसूस 6.5 लाख जो हामला खवातीन हैं मुल्क के मुख्तलिफ सैलाब से मुतासरा इलाकों में, उनके हवाले से हम बात करें। बहुत अहम बात उन्होंने कही है, तो होंगी कि जो डॉक्टर ताहिरा साहबा ने बात की उसके ऊपर एक एक्सपर्ट ओपिनियन डॉक्टर साहबा के लिए। कुरतुलैन साहबा, अगर आप मुझे सुन पा रही हैं,
انتظامی جو امور ہیں اس کے حوالے سے آپ آن گراؤنڈ موجود ہیں، نوشہرہ میں آپ نے جو کام کیا اس کو سبھی دیکھ رہے ہیں. ہم خاص طور پہ دیکھتے ہیں کہ جب آپ بطور ایک خاتون افسر جب آپ جا رہی ہیں وہاں پہ، اور ان علاقوں میں پردے کا بھی ایک خاص اہتمام ہوتا ہے، تو خواتین کے مسائل براہ راست پہنچ نہیں پاتے انتظامیہ تک. آپ یہاں پر خواتین کے کیا مسائل دیکھ رہی ہیں نوشہرہ میں؟ دیکھیں جی، ابھی تو ہمارا جیسے کہ ہمیں فلڈز سیلاب جو ہے ابھی فیس کرنا پڑا، پھر اس کے بعد سیکنڈ فیز میں ہم نے لوگوں کو ایویکویشنز اور ریلیف کیمپس جو ہے ہم نے دیے. وہاں پہ ہمارے پاس جو ہے 25,000 افیکٹیز تھے. 25,000 افیکٹیز میں جو ہے 50% ہمارے پاس فیمیلز تھی. ان فیمیلز میں جو تھی موسٹلی ہماری جو ہے پریگننٹ ہماری سسٹرز تھی، اور بہت سارے جو ہے فیمیلز کے مزید اور بھی بہت سارے ایشوز تھے. تو یہاں پہ فیمیلز کا موسٹلی جو ہے، میں خود فیمیل ہوں تو مجھے پتا تھا کہ ان کو میں نے کیسے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. ایک فیمیل جو ہے 2 دن بھی اگر کسی کے گھر رہے تو اس کو کتنے پرابلمز جو ہے فیس کرنے پڑتے ہیں. پھر یہ تو ایک ریلیف کیمپ ہے جس میں آپ جو ہے بہت ہی مجبوری کے تحت آ کے جو ہے وہاں پہ آپ نے ایڈجسٹ ہونا پڑتا ہے. تو الحمدللہ سٹارٹ میں نے یہی کیا کہ فیمیل سے ریلیٹڈ جتنا بھی ان کے گارمنٹس تھے یا ان کے سینیٹری پیڈز تھے یا باقی جو ان کی ریکوائرمنٹس تھی وہ میں نے الحمدللہ پوری کی اور اپنے سسٹر اور اپنے بہنوں کو تک پہنچائی. اس کے علاوہ ان کے لیے جو ہے میں میڈیکل کیمپس جو ہے میڈیکل کیمپس بھی وہاں پہ ان کے لیے لگائیں تاکہ فیمیل جو ہماری پریگننٹ سسٹرز ہیں یا جو ہے ان کے کوئی اس طرح کی پریگننسی سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں وہ وہاں پہ آئے، ان کا پراپر چیک اپ ہو، اور اس کے علاوہ جو ہے ان کو میڈیسن جو ہے یہاں سے دیا جائے. بالکل صحیح ہے. میں مزید چاہوں گی کہ اس کے حوالے سے اور بھی کچھ شکایات مختلف علاقوں سے ہیں، اس پہ بھی آپ کا اوپینین جاننا چاہوں گی. ڈاکٹر زنی، اب اگر آپ مجھے سن پا رہی ہیں تو جو پہلے میرا سوال تھا وہی ہوگا دوبارہ ایک بار. جو ڈاکٹر صاحبہ نے، ڈاکٹر طاہرہ نے بات کی ہے، وہ کہتی ہیں کہ ان علاقوں میں ایک یہ بھی وجہ ہے کہ خواتین پہلے سے ہی میل نرشڈ ہیں. یہ جو ان کے لیے پروسیس ہے پریگننسی کا وہ پہلے بھی بہت کمپلیکیٹڈ ہوتا ہے. آپ کیسا پاتی ہیں بلوچستان میں جو اس وقت خواتین آپ دیکھ رہی ہیں، حاملہ خواتین، ان کی صحت کو کیسے انالائز کرتی ہیں؟ فلڈ اسٹرکن ایریاز ہیں جہاں فلڈ آیا ہے، یہ ایریاز پہلے ہی تھوڑے بیکورڈ، اور یہاں کی پاپولیشن پہلے ہی کچھ انڈر پریولیج تھی، انڈر نرشڈ تھی. اور اس انڈر نرشڈ پاپولیشن کو جب اب ہوم لیسنس بھی آ گئی ہے، لیک آف فوڈ ہے، لیک آف کلین واٹر ہے، تو آل دیز تھنگس، ان ساری چیزوں نے مل کے سگنیفیکنٹلی ان کے ہیلتھ اور نیوٹریشنل سٹیٹس کو مزید، جسے کہتے ہیں ٹو ایڈ انجری ٹو دا انسلٹ، اس کو مزید خراب کر دیا ہے، ایگریویٹ کر دیا ہے. اور ہیلتھ سٹیٹس پہلے ہی خراب تھا، اور پاکستانی پاپولیشن میں اور سار کنٹریز دیگر میں بھی خواتین میں انیمیا کی یا بلڈ ڈیفیشنسی کی شرح تقریباً کم از کم 50% ہے. ہماری بچے بھی، ہمارے عورتیں بھی یہ خون کی کمی کا شکار ہیں اور غذائی کمی کا شکار ہیں. تو اس پہ جب پریگنینسی ہوتی ہے، ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ 7 لاکھ اگر مائیں دیئر فیملی وے پہ ہیں تو اس کا مطلب ہے 14 لاکھ کسی کے ٹوئنز بھی ہوتے ہیں یا اس سے زیادہ بچے بھی ہوتے ہیں. تو اس صورت میں پریگنینسی اور کمپلیکیٹ ہو جاتی ہے، اور جیسے جیسے برتھ آرڈر بڑھتا ہے ویسے ویسے کمپلیکیشن کے چانسز بھی بڑھتے ہیں. یہ بات درست ہے. اب یہ ہے کہ کیا جائے. کیا یہ جائے کہ فی الحال تو میں نے جو اپنے چھوٹے لیول پہ، ہم اپنے لیول پہ جو ہم نے کہا ہے وہ سیف برتھ کٹس ایک چھوٹے پیکٹ بنائے ہیں جس میں بہت ضروری چیزیں ہم نے ڈال دی ہیں، اور اس کو ہم ابھی ابتدا کر دی ہے اس کی تقسیم کرنے کی. یہ ہم چاہیں گے کہ جب ڈیلیوری ہو، تو جب 2005 میں زلزلہ آیا، پھر 2010 میں اور 11 میں فلڈز آئے، پھر ایک دفعہ انٹرنلی ڈسپلیس ہوئے لوگ جب وزیرستان والا آپریشن ہوا، ان تینوں دفعہ میں الحمدللہ انوالو تھی ان ساری چیزوں میں. تو میرے پاس تب کی بھی فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے. ہم نے تب بھی سیف برتھ کٹس بنائی تھی. ان کو جو تو لوگ ڈسٹرکٹ یا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلز کا انفراسٹرکچر بچ گیا ہے پورے پاکستان میں. کوئٹہ قدرے محفوظ ہے، لیکن کوئٹہ کے آؤٹ سکرٹس میں روڈز ٹوٹ گئے ہیں. خزدار کا، لسبیلا کا، لورالائی کا، پشین کا، ان علاقوں میں روڈ ایکسیس مشکل ہو گیا ہے. تو لوگوں کو جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ان کی ان آرڈر آف پرائرٹی اگر میں کہوں تو فوڈ فار سسٹیننس اینڈ پریونشن آف کمپلیکیشنز، شیلٹر، 4 والز ہوں اور چھت ہو، چاہے وہ ابتدان خیمے کی صورت میں ہو، بعد میں ایکسٹریمز آف ویدر سے، فردر رین سے، کلیمٹیز سے بچنے کے لیے
कोई इंफ्रास्ट्रक्चर किसी तरह बन सके तो ये भी एक प्रायोरिटी है। तीसरी चीज़ है अप्रोप्रिएट क्लोथिंग एंड बेडिंग। मौसम के मुताबिक अब जैसे सितंबर है, अक्टूबर, बारिश, सर्दी, मच्छर, खड़े पानी की बीमारियां जिन्हें वाटर बॉर्न डिजीज़ कहते हैं, जिसमें हेपेटाइटिस ए और ई है, गैस्ट्रो के प्रॉब्लम्स, मच्छर की वजह से डेंगू और मलेरिया, फिर पाँव कीचड़ में पानी में ख़वातीन के भी डूबे हुए हैं, जूता पाँव में टिकता नहीं है, तो अगर नंगे पाँव हैं तो पाँव में पत्थर चुभ गया या कोई कांच चुभ गया तो ज़ख़म, इस तरह की चीज़ें भी साथ साथ चल रही हैं। तो प्रेग्नेंट औरतें भी वैसे ही सफ़र कर रही हैं जैसे मर्द सफ़र कर रहे हैं, बल्कि वो बेचारी अपना मसला बताती भी नहीं है और कहती हैं कि अगर एक फूड जो मिल रहा है, फूड सप्लाई कर रही हैं मुख्तलिफ NGOs, हम भी अलखिदमत वाले माशाल्लाह बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से पहुंच रहे हैं और टेंट्स और खैमा बस्तियां भी बसा रहे हैं। मोबाइल हेल्थ यूनिट भी हम लेके जाते हैं, गाड़ी में दवाइयाँ भी भरी होती हैं और फूड भी होता है, लेकिन ये जितना भी किया जाए ये कम है ना। यानी तकरीबन 30 लाख से 30 मिलियन से ज़्यादा, 3 करोड़ से ज़्यादा पॉपुलेशन इफ़ेक्ट हुई है, 11 लाख से ज़्यादा लोग बेघर हुए हैं, घर वाइप आउट हो गए हैं। तो हमें इन सारी चीज़ों के लिए, डिहाइड्रेशन प्रिवेंशन के लिए हमें ORS और साफ़ पानी फराहम करना चाहिए, चाहे वो हम क्लोरीन के ज़रिए साफ़ करें जी। अंडर नरिशमेंट के लिए हमें उनकी एनीमिया और अंडर नरिशमेंट प्रिवेंशन के लिए सिंपल आयरन, सस्ता वाला, कॉस्ट इफ़ेक्टिव होता है वो फॉलिक एसिड और कैल्शियम सप्लीमेंट्स ज़रूरी बर ज़रूरी हैं जी पहुँचाने हैं। बच्चों के लिए विटामिन D ड्रॉप्स और इसी तरह जो बेसिक हेल्थ की रिक्वायरमेंट्स हैं वो ये बहुत ज़रूरी है। मैं फूड सप्लीमेंट की भी बात करती, लेकिन वो अभी शायद महंगा हो जाएगा। एक्सेस टू जी डॉक्टर साहब, मैं एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाना है, लेकिन जो आप बात करो, आपने बड़ी एक पिक्चर हमारे ग्राउंड जो ज़मीनी हकाइक हैं उनके हवाले से आपने सामने रखी है। सेफ बर्थ किट्स की आप बात करिए, मैं चाहूँगी आप मजीद आपसे कि फूड भी हो, तो क्योंकि अलखिदमत फाउंडेशन को लोग अपनी एहतियात दे रहे हैं, दीगर जो फलाई तंजीमें उनको भी, तो आवाम के सामने इस हद तक क्लैरिटी आ जाए कि अगर दवाएं भी हों तो कौन कौन सी हों, टू नेम देम, और अगर खाना भी हो तो किस किस्म की खुराक हो, जो इन चीज़ों में, वो मैं एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ आपसे जानती हूँ। डॉक्टर तायरा साहबा से भी हल वो क्या समझती हैं कि होना चाहिए, और DC साहिबा से भी हम पूछेंगे कि कुछ जिनसी जराइम के हवाले से भी इतलात आ रही हैं मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से। KP से स्पेसिफिकली कोई खबर नहीं आई, लेकिन उस पर भी। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम में हम खुसूसी तौर पर डिस्कस कर रहे हैं जो सैलाब से मुतासरा इलाके हैं, वहाँ पर ख़वातीन, ख़ास तौर पे जो प्रेग्नेंट ख़वातीन हैं, उनको किन मुश्किलात का सामना है। डॉक्टर साहबा, डॉक्टर तायरा साहबा, अब आप ब्रेक से पहले बात सुन रही थी, डॉक्टर ज़रीन साहबा का ये मशवरा अपने एक्सपीरियंस से वो बताती हैं, ऑन ग्राउंड काम करती हूँ, समझती हैं कि जो सेफ़ बर्थ किट्स हैं, दीगर जो अद्वियात हैं, उनका उन्होंने जिक्र किया, ये सब चीज़ें पहुँचाई जाए, और खुसूसन बलोचिस्तान जहाँ पर वो मौजूद है, वहाँ पर क्योंकि इलाके में फासले भी बहुत ज़्यादा है एक शहर से एक इलाके से दूसरे इलाके में, तो उस पर भी हम, जिस तरह उन्होंने मशवरा दिया कि कुछ इलाकों में इस तरह की फैसिलिटीज़ बना दी जाएँ जहाँ पर बच्चों की पैदाइश हो। अब आपके ख्याल में, आपका जो हमने तहरीर पढ़ी उसमें भी आपने बैनुल-अक़वामी मिसालें दी थी, ओमान की, कि जहाँ पे ख़वातीन को शिफ्ट किया गया था शहरी इलाकों में, तो आप क्या समझती हैं, अब अगर हम हल की बात करें कि क्या चीज़ें हैं जो फौरी तौर पे की जा सकती हैं, और फिर हमारे वसाइल को भी सामने रखते हुए, बेशक लोग बड़ी तादाद में डोनेट कर रहे हैं, लेकिन हमारे वसाइल काफ़ी महदूद रहते हैं, तो इसको देखते हुए आप क्या समझती हैं? मेरा ख्याल ये है कि जिस तरह ज़लज़ले में पूरी पाकिस्तानी कौम बाहर निकली थी, गवर्नमेंट की तरफ अगर हम देखते रहे तो शायद हम इन 7 लाख औरतों को कॉम्प्रोमाइज कर जाएं। तो मेरा ख्याल ये है कि सबसे पहले ये है कि पूरी पाकिस्तानी कौम को मतलब आई डोंट नो 12 करोड़ कर सकते हैं कि नहीं, लेकिन ज़्यादातर लोगों को एक एक बोतल खून की ज़रूर डोनेट करनी चाहिए, और गवर्नमेंट को या हस्पतालों को ऐसे खून के सेंटर्स बनाने चाहिए जिसमें ये एक्स्ट्रा खून जो है वो स्टोर किया जा सके, ताकि जिस किसी को भी डिलीवरी में ये ज़रूरत हो वो खून उस तक पहुंचे। दूसरी बात ये है कि डॉक्टर ज़रीन ने अभी जिक्र किया था कि कपड़े वगैरह मौसम आ रहा है, तो और आपको पता है कि जो कपड़े लोग डोनेट कर रहे हैं वो मुख्तलिफ साइजेस के होंगे, और प्रेग्नेंट औरत को ऑब्वियसली पेट की वजह से थोड़े मुख्तलिफ साइज के कपड़े चाहिए होते हैं, तो क्यों नहीं हम में से हर कोई कम से कम एक जोड़ा जो है वो नया लेकर और उसको खुले साइज का सिलाकर और उसके ऊपर लिख के
کہ سلوا کر کے ہماری حاملہ بہن کے لیے ایک تحفہ، اور اس میں 2 چھوٹے چھوٹے 2 یا 3 فراک ایک بچے کے لیے ڈال کے پیک کیے جائیں. بچوں نے پیدا ہونا ہے تو کچھ پہننا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کا اس وقت آپ کیا ننگا رکھیں گے بچے کو؟ تو سب سے پہلے یہ ہے کہ بلڈ کا ارینج کیا جائے، دوسری بات یہ ہے کہ کپڑوں کا ارینج کیا جائے، تیسری بات یہ ہے کہ چونکہ واٹر بورن ڈیزیز کا بھی ذکر آیا، اور ویسے بھی ان ایریاز میں جراثیم چاروں طرف سے آ رہے ہوں گے، تو ایسی اینٹی بایوٹکس جو کہ آپ آرام سے وداؤٹ پرسکرپشن دے سکیں، کیونکہ زچہ کو عموماً فلیجل جو ہے وہ گولی بہت زیادہ کور کرتی ہے چیزوں کو اور انفیکشن سے بچاتی ہے، کیونکہ جب خون نکل رہا ہوتا ہے تو یہ ایک بڑا سورس ہوتا ہے بیماری کا. تو فلیجل کی گولیاں اور پھر ایریتھرومائسن کی گولیاں، یہ بھی ایک بہت کامن اینٹی بایوٹک ہے جو کہ سیف ہے بچے کے لیے بھی اور ماں کے لیے بھی. تو اس کے پیکٹ بنا کے 5 دن کے ان کو دیے جائیں کہ اگر یہ حمل میں بھی پیشاب کی تکلیف ہو، یعنی پیشاب کی انفیکشن ہو جائے، پیٹ خراب ہو جائے، گلا خراب ہو جائے، تو یہ بہن یہ گولیاں کھا لینا. اور اگر پریگنینسی کے بعد بھی اگر یہ سارا کچھ ہو تو یہ گولیاں کھا لینا. تیسری بات، چوتھی بات یہ ہے کہ جب ہم گورنمنٹ کو انوالو کریں یا ایجنسیز کو انوالو کریں تو میرا خیال یہ ہے کہ ہماری آرمی ایویشن کے پاس بہت زیادہ ہیلی کاپٹرز موجود ہیں، تو ان کی جو ہیلی کاپٹر سروس ہے وہ کم از کم انتہائی ایمرجنسی والے پیشنٹس کو ضرور اٹھائے. مثال کے طور پہ بچہ نہیں پیدا ہو رہا یا خون بند نہیں ہو رہا، تو کیا اب آپ ادھر ادھر دیکھیں گے؟ کیونکہ کٹ سے آپ صرف نارمل ڈیلیوری کر سکتے ہیں یا نارمل ڈیلیوری کروا سکتے ہیں. اور آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ مٹرنل مورٹیلٹی ریٹ ہمارا پاکستان کا اس وقت پوری دنیا میں زیادہ ہے. وہ اس لیے کہ ہماری دور دراز کی گوٹھوں پہ، گاؤں پہ، پہاڑوں پہ ہماری ریچ ہی نہیں ہے. وہاں کی عورت اگر مرنے لگتی ہے تو پھر مر جاتی ہے. تو کیا ہم ان 7 لاکھ عورتوں میں سے چلیں ہو جائیں گی ڈیلیور، 3 لاکھ سوچ لیں کہ ڈیلیور ہو جائیں گی، 3.5 لاکھ ڈیلیور ہو جائیں گی، کیا ہم 4 لاکھ عورتوں کو مرنے دیں گے اور ان کے ساتھ ہم ان کے 4 لاکھ بچوں کو مرنے دیں گے؟ تو میرا خیال یہ ہے کہ پوری مشینری جو ہے وہ حرکت میں آنی چاہیے اور ایمرجنسی کنیکشنز ہونے چاہیے. اور اس کے علاوہ ایک اگلی تجویز یہ ہے کہ والنٹیئر ڈاکٹرز کو آپ کال کریں جو ان جگہوں پہ کیمپس میں جا کے رہ سکیں. کیمپس میں ایک ایمرجنسی لیبر روم بنایا جائے اور اس لیبر روم میں دائی ہو، نرس ہو، ڈاکٹر ہو، اور اگر آج کل آپ کو پتہ ہے موبائل اینستھیزیا یونٹ آ گئے ہوئے ہیں کہ اگر آپ کو والنٹیئر اینستھیٹسٹ بھی مل جائے بے ہوشی والا اور وہ بھی وہاں جا کے اس کیمپ میں ریزائڈ کرنا شروع کر دے، تو آپ کو پھر ہیلی کاپٹر کی جو ضرورت ہے وہ مائنس ہو جائے گی. بڑی پریکٹیکل باتیں آپ ڈاکٹر صاحب بتا رہی ہیں. آپ کی بات بھی ایڈ کرتے ہوئے جو آپ کی ایک تجویز ہے کہ یہ ان کو شفٹ بھی کیا جائے، اس پہ میں یہ ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہم نے کووڈ کے حوالے سے بھی سینٹرز بنائے تھے، ان کو بھی کسی نہ کسی طریقے سے یوٹیلائز مجھے لگتا ہے کہ کیا جا سکتا ہے. اور جو آپ مشورہ دے رہی ہیں کہ جو لوگ ڈونیٹ بھی کریں، اگر کپڑے دیتے ہیں تو اس کو بھی ایک مائنڈ فل انداز میں، مجھے امید ہے کہ جو لوگ ابھی سن رہے ہوں گے ان کو اس سے ضرور نوٹس لیے ہوں گے کہ آپ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ آپ ایک پیکج بنائیں کہ یہ حاملہ خاتون کے لیے ہم بھیج رہے ہیں، وہ اس کے اوپر لکھیں حاملہ بہن کے لیے، حاملہ بہن اور آگے جو یا نیو بورن بیبی کے لیے پیکٹ بنائے. اور جو میں آپ کو موبائل لیبر روم کی بتا رہی ہوں، آپ کال کریں، پورے پاکستان سے والنٹیئر ڈاکٹرز آئیں گے اور والنٹیئر اینستھیٹسٹ آئیں گے اور ان کے آپ جگہ جگہ کیمپس میں لیبر روم اور ایک موبائل اولٹی بھی بنایا جا سکتا ہے. اٹس ناٹ ڈیفیکلٹ. اس میں بڑا ہی افسوس ہوا عمر کوٹ میں جو ہندو کمیونٹی ہے ان کی طرف سے اس طرح کی شکایات آئیں. میں نے تھوڑی دیر پہلے ہی دیکھا کہ انہوں نے کہا جنسی جرائم ہو رہے ہیں خواتین کے ساتھ کیونکہ اب سر پہ چھت تو ہے نہیں، سڑکوں پہ آ گئے ہیں لوگ. اور ایک انتہائی دل دہلا دینے والا واقعہ سانگڑ میں بھی پیش آیا تھا جہاں پہ ایک بچی ہے، اس کو راشن کا جھانسا دے کے اس کو گینگ ریپ کیا گیا ہے. ڈاکٹر زریں، آپ بھی اس کے اوپر بات کرنا چاہ رہی تھیں. یہ آپ سمجھتی ہیں کہ اس قسم کا، آپ پہلے ماضی کے بھی حوالے دے رہی ہیں کہ مختلف کبھی اگر سیلاب یا زلزلے کی بھی صورتحال رہی تو اس قسم کے المیے بھی جنم لیتے ہیں، تو یہ آپ سمجھتی ہیں کہ قابل غور امر ہے جنسی جرائم کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے؟ یہ مجھ سے بات کر رہی ہیں؟ جی ڈاکٹر زریں.
پاسبلٹی ہے لیکن بہت ریئر پاسبلٹی ہے اس کا، اسی لیے آرگنائزڈ این جی او سے راشن تقسیم یا جو بھی چیزیں کرنی چاہیے، یہ جو انڈیویجولز اور دو دو چار چار لوگ مل کے کہتے ہیں کہ ہم تقسیم کرنے جا رہے ہیں، ایسی صورت میں یہ واقعات پیش آتے ہیں۔ رجسٹرڈ اسٹینڈرڈ ویل نون این جی اوز کے تھرو یا گورنمنٹ باڈیز کے تھرو تقسیم ہو اور پراپر طریقے سے تقسیم ہو۔ ہم تو بلکہ ڈاکٹرز کے بھی جو بیچز بنا رہے ہیں، میں نے یہ سجیسٹ کیا ہے کہ مڈ وائف یا نرس جو ڈاکٹرز کی ٹیمیں ہم تشکیل دے رہے ہیں، والنٹری ہم بنا رہے ہیں، اس میں بھی میں نے کہا ہے کہ میچور اور ڈاکٹر بھی ایک اچھی ایج کی ہوں اور ایکسپیرینسڈ ہوں اور ینگ ہوں، تو اس طرح بچیوں کو یہ راشن واشن کا جھانسا دینا یہ بات تو بالکل درست نہیں ہے۔ اس لیے میں نے جو شروع میں بات کی تھی کہ 4 والز اور ایک شیلٹر پلیس ضرور ہونی چاہیے اس طرح کی چیزوں سے بچنے کے لیے۔ یہ ایک آدھی واقعہ رپورٹ ہوا ہے۔ ایک بات میں اور یہ ڈاکٹر صاحبہ نے جو بات کی اس سے میں کافی حد تک ایگری کرتی ہوں، لیکن ہم نے جو سیف برتھنگ کٹس بنائی ہیں اس میں ہم نے بچے کے سر کے لیے ٹوپی، بچوں کا ہیٹ لاس بھی ہوتا ہے اور سردی بھی لگتی ہے، تو ہم نے جو سیف برتھ کٹس ہیں اس میں بچے کا ایک جوڑا کپڑوں کا اور ریپ شیٹ اور کیپ بھی شامل کیے۔ یہ ہم نے ایک پوری لسٹ بنائی ہوئی ہے جس کے مطابق وہ انشاءاللہ، بلکہ کچھ پیکس بن گئے ہیں، اب کوئٹہ میں بھیجے ہیں ارد گرد، تو یہ انشاءاللہ سوات میں بھی 3rd ویک میں نے جانا ہے کے پی کی طرف بھی، اور انشاءاللہ سندھ انٹیریئر کا بھی ایک فزیکلی خود جا کے دیکھ کے تو چیزیں ہم کرتے رہیں گے۔ ایک میں سجیشن دینا چاہتی تھی جب تک آپ کا قرۃ العین صاحبہ سے رابطہ ہوتا ہے کہ موبائل ہیلتھ یونٹ جیسے الخدمت کی موبائل ڈسپینسریز تو ہیں جو میڈیسن لے کے جاتی ہیں، اور یہ ایک میں اس پہ تھوڑا سا کام ابھی میں نے شروع کیا ہے کہ موبائل ہیلتھ یونٹ ہو جس میں بیسک ڈائگنوسٹک ورک اپ، جیسے بلڈ ڈیفیشنسی کا ٹیسٹ بہت سمپل ٹیسٹ ہے اور بڑی جلدی سے ہو جاتا ہے، تو ایک عورت میں بلڈ نارمل عورت میں 4-4.5 لیٹر ہوتا ہے اور پریگننٹ عورت میں 6 لیٹر ہوتا ہے۔ بلڈ میں سرخ خلیوں کی مقدار کم ہو جاتی ہے تو برین کو بھی کم بلڈ جاتا ہے، بچہ بھی لو برتھ ویٹ ہوتا ہے، بچہ اپنی ایکسپیکٹڈ ڈیٹ سے آپ سمجھیں 8 ہفتے 6 ہفتے 10 ہفتے پہلے پیدا ہو سکتا ہے، تو وہ اور کمزور ہوگا۔ تو موبائل ہیلتھ یونٹس یا کوئی ایسی ایمبولینس سروس ہو جس کے اندر تھوڑا سا ڈائگنوسٹک ورک اپ ہو اور موبائل بلڈ یونٹ بھی ہو سکتا ہے، لیکن شاید ڈاکٹر طاہرہ کو اتنا اس چیز کا یا ہو سکتا ہے ان کو اندازہ ہو، میں غلط سمجھ رہی ہوں۔ ہمارے نا جیسے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل اور ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں کچھ ہاسپٹل محفوظ ہیں جی، تو ایویکویٹ ہم ان عورتوں کو جو سمجھتے ہیں کہ نیئر ٹرم ہے، ہم نے کیمپوں میں بہت کم ڈیلیوری ہوئی ہے، ان کو نیئرسٹ تحصیل ہیڈ کوارٹر یا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں شفٹ کر لیا جاتا ہے اور ولادت کا کام وہاں ہوتا ہے۔ ہاؤ ایور تاہم ہمیں پھر بھی موبائل ہیلتھ یونٹ یا ایسی فیسلٹی ہونی چاہیے کہ اگر کیمپ میں ڈیلیوری کرنی پڑے تو اس کے اندر بلڈ لاس پریونشن کی دوائیں بھی ہم نے ڈالی ہیں، ٹیبلٹس اب آج کل اویلیبل ہیں جو بہت چھوٹی سی ٹیبلٹ ہوتی ہیں اور وہ 3 یا 4 گولیاں ہم مریض کو استعمال کرا دیتے ہیں تو وہ خون کی یہ آپ سمجھتی ہیں ڈاکٹر صاحب، معذرت میں قطع کلامی کی آپ سے معذرت، میرے پاس وقت ختم ہو گیا، لیکن آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ایک زیادہ آن گراؤنڈ سمجھتے ہوئے رہتے ہوئے کہ یہ زیادہ ایک پریکٹیکل آئیڈیا ہے کہ موبائل ہیلتھ یونٹس قائم کیے جائیں جو وہاں پر آن گراؤنڈ لوگوں کو فوری طور پہ فیسیلیٹیٹ کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر امت اللہ زریں صاحبہ اور ڈاکٹر طاہرہ جی، بہت شکریہ جی آپ لوگوں کی گفتگو کا۔ میں سمجھتی ہوں کہ جو ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہوں گے ان کو اس سے بہت کچھ سمجھنے کا موقع ملا ہوگا کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے۔ تو جو میری سمجھ میں 2 باتیں آئی ہیں، ایک تو جو ڈاکٹر صاحب بتا رہی ہیں کہ الخدمت فاؤنڈیشن کے توسط سے وہ یہ بتا رہی ہیں کہ وہ لوگ سیف برتھ کٹس بنا رہے ہیں، تو اگر آپ ڈونیٹ کریں گے تو الخدمت کے تھرو یہ کٹس جائیں گی جو کہ وہ لوگ خود بنا رہے ہیں۔ دوسرا، ڈاکٹر طاہرہ صاحبہ نے جو باتیں کی ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ آپ جب ڈونیٹ کریں تو آپ سیپریٹلی جو حاملہ خواتین ہیں ان کے لیے اگر کپڑے بنائیں تو اس حساب سے اس کے اوپر لکھ دیں، اس میں بچے کے لیے بھی کچھ ہو، اور آپ کچھ بنیادی دوائیں بھی جو نرشمنٹ کے لیے چاہیے ہوتی ہیں صورتحال میں خواتین کو، اس کو بھی اس کے اندر شامل کریں۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، آنے والے دنوں میں ہم اس معاملے کا بھی جائزہ لیتے رہیں گے اور خاص طور پہ اب جو غذائی قلت کا معاملہ بن گیا ہے اس کے اوپر بھی تفصیلی بات کریں گے۔ خدا حافظ۔